Assalamu alaikum dear students, my name is Ummi Habiba and I am your teacher of subject guided English. Dear students, today is Tuesday 1st September 2020, round 3 of second term for revision. Material for learning is lesson number 29, translation plus exercise, page number 153. Material for writing is forms of verbs, page number 38, 39, arise to, blow. So now students, open your guided books at page number 152. I'll read this lesson with translation, so pay attention there. Lesson number 29, the road safety code, सड़क के हिफाजती ज़ाब्ते. A code is a set of rules telling you what to do or what not to do. एक ज़ाब्ता असूलों का वो मजमुआ होता है जो हमें बताता है कि हमें क्या करना है या क्या नहीं करना. On the road, सड़कों पर doing the right thing is more important than good manners. एक अच्छा अमल करना अच्छे आदाब से कहीं ज़्यादा अहम होता है. इट मे मीन द डिफरेंस बिटवीन लाइफ एंड डेथ. इसका मतलब है ज़िंदगी और मौत के दरमियान का फ़र्क. यूअर्स एंड समवन एल्स, आपकी और किसी और की. दैट इज़ वाई एवरी वन शुड रीड द रोड सेफ्टी कोड एंड फॉलो इट्स एडवाइस. यही वजह है कि हर एक को सड़क के हिफाजती ज़ाब्तों को पढ़ना चाहिए और उसकी नसीहतों पर अमल करना चाहिए. School boys and school girls should pay particular attention to this section dealing with pedestrians. स्कूल जाने वाले लड़के और लड़कियों को ख़ास तौर पर इस पर तवज्जो देनी चाहिए, इस हिस्से पर जो पैदल चलने वालों से के बारे में बताता हो. But it is a good idea to read the other sections as well. लेकिन और बाकी के हिस्सों को भी पढ़ना एक अच्छा ख्याल है. Most countries have their own road safety codes. बहुत से ममालिक के अपने असूल के ज़ाब्ते होते हैं. Here are the first 16 rules of a road safety code prepared for Pakistan. पाकिस्तान के लिए बनाए गए यहाँ पर 16 हिफाजती ज़ाब्ते दिए गए हैं. The road user on foot, कि पैदल चलने वाले सड़क का इस्तेमाल कैसे करें. Walking along, पैदल चलने वाले. Where is there is a footpath, use it. जहाँ भी फुटपाथ हो आप उसका इस्तेमाल करें. While on a footpath, do not walk near to the edge with your back to the traffic. कि जब आप फुटपाथ पर चल रहे हों तो आप उसके किनारे पर ना चलें और ट्रैफिक की तरफ आपकी पीठ भी ना हो. Where there is no footpath, जहाँ पर फुटपाथ नहीं होता, walk on the extreme right of the road to face oncoming traffic. तो आपका चेहरा सड़क पर आती हुई ट्रैफिक की तरफ हो. वॉक इन सिंगल लाइफ, सादा कितार में चलें. डू नॉट वॉक ऑन साइकिल ट्रैक्स, साइकिल के लिए बनाए गए रास्तों पर ना चलें. डू नॉट स्टेप ऑन द रोड, सड़क पर कदम ना बढ़ाएं विदाउट एंश्योरिंग दैट इट इज़ सेफ टू डू सो, जब तक आपको इस बात पर यकीन ना हो कि ऐसा करना आपके लिए महफूज कुन है. डू नॉट लाइटर ऑन द रोडवे, कि आप सड़क पर बेएहतियाती से ना चलें. एंड बी पर्टिकुलरली केयरफुल एट ब्लाइंड कॉर्नर्स, और अंधे मोड़ों पर आप ख़ास तौर पर मुहतात रहें. कर्ब ड्रिल्स, किनारे पर एहतियात से चलना. बिफोर यू स्टेप ऑन द रोड, कि जब आप सड़क पर कदम बढ़ाएं. स्टॉप एट द कर्ब, तो आप किनारे पर रुक जाएं. लुक एट राइट, दाएं तरफ देखें. इफ़ ऑल इज़ क्लियर लुक लेफ़्ट, अगर सब कुछ ठीक है तो आप बाएं तरफ देखें. इफ़ ऑल इज़ क्लियर लुक राइट अगेन, अगर सब कुछ ठीक है तो आप दोबारा दाएं तरफ देखें. इफ़ ऑल इज़ स्टिल क्लियर क्रॉस, कि अगर सब कुछ अभी भी ठीक है तो आप उसे अबूर करें. कीपिंग अ केयरफुल लुक आउट ऑल द टाइम, और इस दौरान आपने एक मुहतात नज़र रखनी है. क्रॉसिंग द रोड, सड़क पार करते हुए. वेयर अवेलेबल ऑलवेज यूज़ पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग्स, जहाँ पर ये दस्तयाब हों तो आप जो है पैदल चलने वाले रास्तों को ही इस्तेमाल करें. सेंट्रल रेफ्यूज, मरकज़ी पनागाहें. सबवेज, बालाई रास्ते. एंड फुट ब्रिज, और बालाई पुल, इन सब को आप इस्तेमाल करें. डू नॉट स्टेप आउट फ्रॉम बिहाइंड अ स्टेशनरी व्हीकल, कि किसी भी साकिन गाड़ी के पीछे से कदम मत बढ़ाएं. और स्लो मूविंग बस, जो कोई आहिस्ता से चलती हुई बस से. विदाउट मेकिंग श्योर द रोड इज़ क्लियर, जब तक आपको इस बात पर यकीन ना हो कि सड़क जो है वो बिल्कुल साफ़ है. डू नॉट क्रॉस द रोड डायगनली, कि सड़क को तिरछे होकर अबूर ना करें. ऑलवेज क्रॉस एट राइट एंगल्स, उसे हमेशा सीधे जावियों से ही अबूर करें. वॉक ब्रिस्कली,
تیزی سے چلیں. ڈو ناٹ پینک اینڈ رن. خوفزدہ مت ہوں اور بھاگنا شروع نہ کر دیں. ویئر دیر از اے سینٹرل ریفیوج. جہاں پر بھی مرکزی پناہ گاہ ہوتی ہے. اسٹاپ آن اٹ ان اے پوزیشن. تو آپ اس حالت میں اس پر رکیں. ویئر موٹرسٹ آن دی فرسٹ فار ہاف آف دی روڈ کین سی یو اسپیشلی ایٹ نائٹ. تو آپ اس حالت میں رکیں کہ دور سے آتے ہی موٹر سائیکلیں آپ کو دیکھ سکیں، خاص طور پر رات کے وقت. وین دا روڈ از کلیئر. جب سڑک صاف ہو. کمپلیٹ دی کراسنگ. تو آپ سڑک کو عبور کر لیں مکمل طور پر. ایٹ پیڈسٹرین کراسنگس. کہ پیدل چلنے والے راستوں پر. واچ آؤٹ فار اپروچنگ وہیکلس. تو سامنے سے آتے ہی گاڑیوں کو غور سے دیکھیں. اینڈ گیو دیم ایمپل ٹائم ٹو اسٹاپ اسپیشلی اف روڈز آر ویٹ. تو آپ انہیں رکنے کے لیے کافی وقت دیں، خاص طور پر جب روڈ گیلے ہوں. ویٹ روڈز. گیلی سڑکیں. واچ یور اسٹیپ آن ویٹ اینڈ سلپری روڈز. کہ پھسلن زدہ اور گیلی سڑکوں پر اپنا قدم دھیان سے بڑھائیں. A fast moving vehicle will take longer to halt on a wet road. ایک تیزی سے آتی ہوئی جو گاڑی ہے وہ گیلی سڑک پر رکنے میں کافی وقت لے گی. کراس روڈز. چوراہے. When crossing at cross roads. کہ جب آپ چوراہوں کو عبور کر رہے ہوں. Look out for vehicles coming around the corner. تو آپ موڑ سے آتی ہوئی گاڑیوں کو غور سے دیکھیں. سگنل کنٹرول کراسنگز. چوراہوں کو کنٹرول کرنے والے اشارے. ڈو ناٹ کراس انٹل یو ہیو دی گرین سگنل. کہ آپ تب تک چوراہوں کو عبور نہ کریں جب تک کہ آپ کو سبز اشارہ نہیں مل جاتا. ایون دین لک آؤٹ فار دی ریش ڈرائیور. اس کے باوجود بھی آپ جو ہے تیزی سے آتی ہوئی گاڑی کی طرف دیکھیں. ٹرائنگ ٹو بیٹ دی لائٹ اینڈ اسپیڈنگ اکراس یور ٹریک. جو تیزی سے اس لائٹ کو ہرانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے اور اس پٹری کو تیزی سے عبور کر رہی ہوتی ہے. پولیس کنٹرول کراسنگز. پولیس کے پکڑنے والے چوراہے. ڈو ناٹ کراس دی روڈ انٹل دا پولیس مین ڈائریکٹنگ ٹریفک سگنلز یو ٹو کراس. کہ آپ تب تک سڑک کو عبور نہ کریں جب تک کہ پولیس مین جو ہے آپ کو سڑک کو عبور کرنے کا ٹریفک اشارہ نہ دے. The signals given by a policeman controlling traffic should be obeyed without hesitation. جو بھی اشارہ پولیس مین کی طرف سے دیا جاتا ہے ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے آپ اسے بغیر کسی ہچکچاہٹ پر اس پر عمل کر لیں. Getting on or off public vehicles. کہ عوامی گاڑیوں پر سوار ہونا یا اترنا. Do not get on or off a bus. کہ آپ کسی بھی بس پر تب تک سوار نہ ہوں نہ ہی اتریں while it is moving. کہ جب وہ حرکت کر رہی ہو. اور when it is not at a regular stopping place. اور جب وہ کسی باقاعدہ رکنے والی جگہ پر نہ رکی ہو آپ اس پر تب تک سوار نہ ہوں یا نہ اتریں. So students, this was our today's lecture. Watch videos very carefully. Stay blessed. Allah Hafiz.